बिशरह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। फ़िल मुज़ारे की इराबी हालतें हम सीखेंगे इंशाल्लाह। सबसे पहले तो हमें ये पता होना चाहिए कि फ़िल मुज़ारे की इराबी हालत जो होती है, यानी जो उसकी फर्स्ट ओरिजिनल फॉर्म होती है, वो कैसी होती है। तो असूली तौर पर आपने ये ऑब्जर्व भी किया होगा कि फ़ेल मुज़ारे के पहले सिगे के लास्ट हरफ पे हमेशा अमूमन पेश आती है, जैसा कि यज़हबु पेश आई, युजाहिदु पेश आई, यरहमु पेश आई, युबल्लिगु। तो ये मजीद फी है या सलासी मुजर्रद है। इनके पहले सिगे के आखिरी हरफ पर अपनी असली हालत में हमेशा पेश आती है, यानी इसकी असली हालत मरफू होती है। तो इसी तरह इस्म अगर हालत रफ़ा में होता है तो इस्म क्या हालत में पेश आती है, जैसा कि अल्लाहु। अल्लाहु क्या है, हालत रफ़ी है। तो इस्म की इस एराबी हालत को अरबी ग्रामर में असली हालत या हालत रफ़ा कहते हैं। इसी तरह फ़ेल मुज़ारे की भी असली हालत हालत रफ़ा होती है, मरफू हालत होती है, उसके लास्ट पे पेश आते हैं, रफ़ी हालत होती है उसकी। तो इस्म की भी और फ़ेल मुज़ारे की भी याद रखें, फ़ेल मुज़ारे की एराबी हालत क्या होती है, रफ़ी होती है। अच्छा, अब आप इस चीज़ के बारे में जानते भी हैं कि इस्म की कितनी हालतें होती हैं। ये तो एक एराबी हालत आपने सीखी ना, तो इस्म की कुल कितनी एराबी हालतें होती हैं, कितनी होती हैं, याद है आपको? थोड़ा सा बोल तो नहीं गए? 2 होती हैं। अच्छा माशाल्लाह, 2 नहीं होती, 3 होती हैं। कौन-कौन सी होती हैं? हालत रफ़ा यानी असली हालत, और हालत नस्ब, और हालत जर। 3 हालतें होती हैं। इस्म की असली हालत हालत रफ़ा, और इस वक़्त बदलती है, यानी जब इसके शुरू में कोई हर्फ़ नासिबा या हर्फ़ जार आ जाए तो फिर इस्म की इराबी हालत बदलती है। आप में से किसी को याद है इस्म को हालत नस्ब में ले जाने वाले कौन से हरूफ हैं? हरूफ जारा नहीं। हाँ, इन्ना व अन्ना का अन्ना, अस्मा को हालत रफ़ से निकाल कर हालत नस्ब में ले जाने वाले हरूफ हरूफ मुशब्बा बिल फ़ेल हैं। कौन से? इन्ना, अन्ना का अन्ना, लईता, लकिन्ना, लअल्ला। ये ऐसे रिमाइंडर के लिए दोबारा से हमने सीखा है, अदरवाइज हम इसको डिटेल में पढ़ रहे हैं। ये क्या करते हैं, इस्म के शुरू में जैसे अल्लाहु है ना, अल्लाहु गफूरुन, तो इन्ना शुरू में आया तो अल्लाहु को अल्लाह हा कर दिया। इसी तरह फेल को इस्म को हालत जर में ले जाने वाले हरूफ कौन से हैं, याद है आपको? इस्म को हालत जहर में ले जाने वाले हरूफ कौन से हैं? अस्मा को हालत रफ़ा से निकाल कर हालत जर में ले जाने वाले कौन से हरूफ, हरूफ जारा कौन कौन से हैं? बा, ता, काफ। बस ये 17 हैं, लेकिन यहाँ पे जितने कुरान में इस्तेमाल किए गए ना उतने हम पढ़ते हैं। लाम, वाओ, मी, फी, और इस तरह इला, अन, हत्ता, मिन और अला। इधर हम 11 हमने सीखे हैं। ये तो लास्ट टॉपिक्स थे अस्मा के रिलेटेड। क्योंकि हम फेल की तरफ जा रहे हैं तो थोड़ा थोड़ा हम साथ उसको लेके चलेंगे, कंपेयर करेंगे, हमारे लिए समझना आसान हो जाएगा। अब फेल की इराबी हालत, अक्सर मकसद तो फेल की इराबी हालत। फेल माजी के पहले सीगे की आखिरी हालत पर पेश नहीं होती, हमेशा जो है ना जबर होती है। फेल माजी मबनी बर फतह होता है, जैसे ज़ौराबा। और फिर मुजारे के पहले सीगे के आखिरी हरफ पर पेश होती है, जैसे यज़हबु।
اور فعل کی دنیا میں بھی تبدیلی لانے والے کچھ ایسے حروف ہیں جن کا کام ہے کہ وہ فعل مضارع کے آخری حرف سے پیش کو چھین کر زبر یا جزم لگا دیتے ہیں. جیسے فعل کی اسماء کی 3 اعرابی حالتیں ہوتی ہیں. کون کون سی؟ حالت اصلی حالت، اس میں رفعی حالت ہوتی ہے، نصبی حالت ہوتی ہے اور جری حالت ہوتی ہے. اور فعل کی اعرابی حالتیں یعنی فعل مضارع کی، ماضی کی نہیں، مضارع کی، مضارع کی اعرابی حالتیں بھی 3 ہوتی ہیں. کون کون سی؟ ایک تو اصلی حالت ہوگی رفعی، ایک اس کی نصبی حالت ہوتی ہے لاسٹ پہ زبر آ جاتی ہے، اور ایک اس کی لاسٹ پہ جزم آتی ہے، زیر نہیں جزم آتی ہے. یہ 3 حالتیں ہیں اس کی. اور فعل ماضی میں کوئی تبدیلی نہیں ہوتی. آپ اس کو اس طرح بھی یاد کر سکتے ہیں کہ فعل ماضی گزرا ہوا ہے اور گزرے ہوئے زمانے کو ہم منطق کی اگر بات دیکھیں، گزرے ہوئے زمانے کو چینج نہیں کیا جا سکتا، اس لیے یہ مبنی بر فتح ہوتا ہے. اس کے لاسٹ پہ زبر آتی ہے، اس کے لاسٹ پہ پیش یا زیر یا جزم نہیں آتی. ٹھیک ہو گیا. اب ہم تھوڑا سا دیکھیں گے اسم اور فعل کی اعرابی حالتوں کا تقابل. اسم کی اصلی حالت کون سی ہوتی ہے؟ اسم کی اصل حالت رفع یعنی جیسے مسلمن. اور فعل مضارع کی بھی اصل حالت رفع ہوتی ہے جیسے یعلم. اسم کی پہلی تبدیل شدہ حالت نسبی ہوتی ہے جیسے مسلمن. اور فعل کی بھی پہلی تبدیل شدہ حالت نسبی ہوتی ہے جیسے یعلم، پیش کی بجائے زبر. اور اسم کی دوسری تبدیل شدہ حالت جر یعنی جیسے مسلمین، لیکن فعل کی دوسری تبدیل شدہ حالت جزم ہوتی ہے جیسے یعلم. یہ یا یعلم یا یعلم یا یعلم ہوگا. اس لیے ہم نے سیکھا کہ وہ حروف جو فعل مضارع کے آخری حرف سے پیش کو چھین کر زبر لگا دیتے ہیں انہیں حروف ناصبہ المضارع کہتے ہیں. اور حروف ناصبہ المضارع اور وہ حروف جو فعل مضارع کے آخری حرف سے پیش کو چھین کر جزم لگا دیتے ہیں انہیں کیا کہتے ہیں؟ حروف جازمۃ المضارع. تو یہ بس آپ نے یاد رکھنا ہے انشاءاللہ. اس کے جو قواعد ہیں اور وہ حروف کون سے ہیں جو فعل مضارع کو نسبی حالت میں لے جاتے ہیں، اور وہ حروف کون سے ہیں جو فعل مضارع کو جازمہ یعنی جزم دے دیتے ہیں پیش چھین کر، انشاءاللہ ہم نیکسٹ لیکچرز میں ڈسکس کریں گے. تو ابھی کے لیے آپ کو اس ٹاپک کی سمجھ آئی. بس ہم نے اسم کو ساتھ اس لیے رکھا تھا تاکہ تھوڑی تھوڑی یہ چیز ہمیں پتہ ہو کہ اس کی 3 حالتیں کون سی ہیں اور اس کی 3 حالتیں کون سی ہیں. چلیے ماشاءاللہ. باقی ہم نیکسٹ جو ہے نیکسٹ ٹاپکس میں سیکھیں گے.